अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम आमिर बिलाल है। नाजरीन, ईरान के ख़िलाफ़ एक प्रेशर बिल्ड किया जा रहा है और ईरान को मजबूर किया जा रहा है या उसको प्रोवोक किया जा रहा है कि वो ऐसा कोई कदम उठाए जिसके बाद उसके ख़िलाफ़ बहाना बनाकर फुल फ्लेज किस्म की एक जंग शुरू कर दी जाए। अगरचे माहौल बनाए बगैर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से ये फ़ैसला तकरीबन 2 से 3 माह पहले किया गया था कि वो एक पूरा अटैक करें ईरान के ऊपर। ईरान की जो न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ हैं उनको निशाना बनाया जाए, ईरान के जो अहम जगह हैं उनको निशाना बनाया जाए और बात ये रखी जाए कि इसने जो अकॉर्ड था उसकी खिलाफ वर्जी की है। लेकिन यहाँ पर मसला ये आया कि जो एग्रीमेंट था जिसका बहाना बनाकर जिसका इल्ज़ाम ईरान के ऊपर लगाया जा रहा था कि उसकी इसने खिलाफ वर्जी की है, उससे पहले अमेरिका उसकी खिलाफ वर्जी कर चुका था और 2018 में डोनाल्ड ट्रंप ने उस डील से जो 2015 में साइन की गई थी यूनिलैटरली इससे विड्रॉल किया था। तो ये एक टेक्निकल मसला था जिसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा रद्द-ए-अमल देखने को मिल सकता था और ये ऐसा जवाज़ नहीं था कि आप इसकी बेस के ऊपर एक मुल्क के ऊपर फुल फ्लैज किस्म का अटैक कर दो। तो इस वजह से डोनाल्ड ट्रंप जो है वो बाज रहे। लेकिन अभी फिर ये हुआ कि कासिम सुलेमानी उनका कत्ल किया गया और ये ऐसा ब्लो था कि जो कि ईरान के लिए इसको संभालना या इसको बर्दाश्त करना मुश्किल था। तो तमाम तर जो लोग थे, इजराइल की बात कर लें, अमेरिका की बात करें, अरब वर्ल्ड की बात करें, तो ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि इतना बड़ा ब्लो दिया है ईरान को तो उसके बदले में रिटेलिएट ईरान लाजमी करेगा और ईरान की जानिब से कहा भी गया कि हम इसका बदला लेंगे, इंतकाम लेंगे। लेकिन एक साल गुजर गया और पहली एनिवर्सरी भी आ गई कासिम सुलेमानी की, लेकिन उस तरह का अटैक नहीं किया गया, कोई बदला नहीं लिया गया। तो इसके ऊपर जो स्ट्रेटजी है वो हम ईरान के जो सदर हैं हसन रूहानी उनके बयानात से ही बताने की आपको कोशिश करते हैं कि उनकी स्ट्रेटजी क्या है। कासिम सुलेमानी का कत्ल किया गया, उसके बाद मोहसन फ़खरीज़ादे जो कि फादर ऑफ न्यूक्लियर प्रोग्राम ऑफ ईरान समझे जाते हैं, उनका कत्ल किया गया। तो उसके बाद इजराइल ये एक्सपेक्ट कर रहा था, अमेरिका ये एक्सपेक्ट कर रहा था कि अब तो ईरान जो है रिटेलिएट करेगा। लेकिन उस वक्त हसन रूहानी की जानिब से एक बयान जारी किया गया और कहा गया कि मैं अपनी आवाम को एतमाद दिलाता हूँ कि हम अपने जो शहीद हैं उनका बदला लेंगे, लेकिन अभी ये राइट टाइम नहीं है। हम अपना वक्त उसका चूज़ हम खुद करेंगे, उसका डिसाइड हम खुद करेंगे और जगह कौन सी होगी, कहाँ हम रिटेलिएट करेंगे, कहाँ से हम अपने इंतकाम का आगाज़ करेंगे, वो भी हम डिसाइड करेंगे। लेकिन उनकी जानिब से अपनी आवाम को थोड़ा सा ज़ब्त का मुजाहरा करने का कहा गया और कहा गया कि अभी ये राइट टाइम नहीं। और उसके बाद जवाद ज़रीफ और हसन रूहानी के बयानात इस तरह के भी आए कि वो बातचीत करने को तैयार हैं उन मसाइल के ऊपर जहाँ पर इश्यूज़ आ रहे हैं। जैसे ही डोनाल्ड ट्रंप को शिकस्त हुई और जो बाइडन प्रेसिडेंट इलेक्ट बने तो उस वक्त हसन रूहानी की जानिब से ये बयान जारी किया गया और कहा गया कि हम बात करने को तैयार हैं उन मसाइल के ऊपर जो कि हल तलब हैं। मतलब कि 2015 की जो न्यूक्लियर डील थी उससे विड्रॉल किया अमेरिका ने, तो उसके बाद से ईरान ने भी कहा कि अगर अमेरिका यहाँ से निकल रहा है तो हमारे ऊपर भी कोई लायबिलिटी नहीं है, हमारे ऊपर कोई जिम्मेदारी नहीं बनती कि हम इस डील के अंदर रहें। तो उसने भी उन इक़दामात की तरफ जाना शुरू कर दिया जो कि जो डील की गई थी उसके अगेंस्ट जाते थे। और साथ में एक और टैक्टिक जो है जो कि फॉर द फर्स्ट टाइम ईरान की जानिब से यूज़ किया गया वो ये था कि जब डोनाल्ड ट्रंप ने 2018 में विड्रॉल किया उस वक्त ईरान ने कहा कि ये वो मुआहदा था जिसमें यूएन की सिक्योरिटी काउंसिल के 5 परमानेंट मेंबर थे, यूरोपीय यूनियन के तमाम ममालिक थे और ख़ास तौर पर ईरान था इसमें। तो उन्होंने कहा कि ये तमाम लोग जो यहाँ पर थे इनके होते हुए अकेले अमेरिका ने ये फैसला किया है तो ये खिलाफ वर्जी की है और हम इस खिलाफ वर्जी पर आलमी अदालत इंसाफ में जाएंगे। और उसके बाद फिर जब कासिम सुलेमानी का कत्ल किया गया तो उस वक्त भी इन्होंने कहा कि हम अदालत में जाएंगे और जून 2020 में ऑफिशियली जो इंटरपोल के साथ इनकी जानिब से राब्ता किया गया और कहा गया कि हम चाहते हैं कि आप रेड वारंट जारी करें डोनाल्ड ट्रंप के और 48 और जो ऑफिशियल्स हैं उनके खिलाफ उन्होंने रेड वारंट जारी करने का मुतालबा किया। अब इसके ऊपर उस वक्त इंटरपोल की जानिब से कोई जवाब नहीं दिया गया और उन्होंने इसके ऊपर अमल दरामद करने से इनकार कर दिया। लेकिन ईरान इसके ऊपर इंसिस्ट करता रहा और ईरान को लगा फॉर द फर्स्ट टाइम इन ईयर्स
ایران اس پوزیشن میں ہے کہ وہ اخلاقی طور پر بہت سارے اور ممالک جو ہیں ان کو اپنے ساتھ ملا سکتا ہے۔ یہاں پر ایک اور چیز جو امریکہ کے خلاف گئی اور ایران کے حق میں گئی کہ اس ڈیل کو زندہ رکھنے کے لیے جو دیگر 4 ممالک تھے سیکیورٹی کونسل کے، جس میں جرمنی بھی ہے، فرانس بھی ہے، چائنا ہے اور یو کے ہے، ان تمام تر ممالک نے پوری کوشش کی کہ یہ ڈیل جو ہے یہ زندہ رہے اور ایران ایسے اقدامات نہ کرے جو کہ اس ڈیل کے اگینسٹ جائیں۔ اگرچہ ایران نے اقدامات کیے لیکن بہت حد تک ہاتھ ہولا رکھا ان تمام تر ممالک نے تاکہ ایران کو اس طرح کا جواز نہ دیا جائے۔ ایک طرف تو یہ، دوسرا یہ تھا کہ اوورآل اگر ویسے بھی بات کی جائے تو یورپی یونین کے جو ممالک ہیں ان کی جانب سے ہمیشہ ایران کو اس طرح کریٹیسائز نہیں کیا جاتا رہا جس طرح کرنا چاہیے، یا پھر جس طرح سے یو کے یا امریکہ چاہتے تھے کہ کریٹیسائز کیا جائے ایران کو۔ اس کی بہت ساری وجوہات ہیں کہ ایران کے جو ٹریڈ ہے وہ کافی زیادہ ہے ان کے ساتھ، اور بہت ساری چیزوں میں ان کے آپسی تعلقات بہتر ہیں، اور ایسے کہہ لیں کہ جو مائیگرنٹ ہیں ان کو روکنے کے لیے جو کہ یورپ جا سکتے ہیں یا ترکی اور ایران کے راستے یورپ جاتے ہیں، ان کو روکنے میں یہ 2 ممالک اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ تو اگر زیادہ معاملات خراب ہوں گے تو ایران پھر ایسے کہہ لیں کہ دروازے جو ہیں وہ یورپ کی طرف ان مائیگرنٹ جو ہیں ان کے کھول دے گا، تو جس کے لیے یورپ کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ تو یہ بھی ایک ریزن ہے کہ ایک طرح سے ہاتھ ہولا رکھا جاتا ہے یورپی یونین کی جانب سے۔ تو ایران نے، اور خاص طور پر جو ایران کے وزیر خارجہ ہیں جواد ظریف نے، انہوں نے ان دنوں میں کافی زیادہ اپنے ٹویٹر پر ایکٹیو رہے اور ویسے بھی سفارتی محاذ کے اوپر کافی انہوں نے ایکٹیونیس شو کی، اور بہت زیادہ ہارڈ سٹانس اپنانے کی بجائے انہوں نے یہی ایک بیانیہ اپنائے رکھا کہ ہم چاہتے ہیں کہ جو معاملات ہیں، جو مسئلے ہیں، ان کے اوپر بات کی جائے، اور جو بائیڈن کو بار بار انہوں نے پیغام دینے کی کوشش کی، اور جو بائیڈن کی جانب سے بھی 1-2 مرتبہ انڈیکیٹ کیا گیا کہ وہ بھی اس پرانی ڈیل کی طرف جانا چاہتے ہیں جو 2015 میں باراک اوباما کے دور میں سائن کی گئی تھی، اور جو بائیڈن اس وقت نائب صدر تھے، اور جو رپورٹس ہیں وہ یہی کہتی ہیں کہ اس وقت بھی باراک اوباما جو تھے وہ مکمل پابندیوں کے حق میں تھے، لیکن جو بائیڈن نے یہ پروپوز کیا تھا کہ ہمیں ایگریمنٹ کرنا چاہیے ایران کے ساتھ تاکہ ہمیں پتہ چل سکے کہ وہ کس لیول پر ڈیولپمنٹ کر چکا ہے اپنے اٹامک پروگرام میں، تاکہ اس حساب سے پھر آگے کا لائحہ عمل ترتیب دیا جائے۔ تو اصل میں یہ آئیڈیا دینے والے بھی جو بائیڈن تھے، تو انہوں نے جب وہ پریزیڈنٹ الیکٹ بنے اور امریکہ کے پریزیڈنٹ بنے 20 جنوری کو اپنا آفس سنبھالیں گے، تو اس وقت انہوں نے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ اس کے اوپر دوبارہ بات کی جائے، ہاں اس میں کچھ شرائط جو ہیں وہ نئی بھی رکھی جائیں گی اور مختلف بھی ہوں گی پہلے والی ڈیل سے۔ تو یہ ایک پلان تھا ایران کا، اور ایران کی جانب سے ابھی پھر سے انٹرپول سے رابطہ کیا گیا ہے، جو کہ بڑی ڈیولپمنٹ ہے، اور ایران ایسے لگتا ہے کہ پریشر مزید بلڈ کرنا چاہتا ہے امریکہ کے اوپر اور دیگر ممالک کے اوپر۔ تو ایران نے دوبارہ سے انٹرپول سے رابطہ کیا ہے، اور خاص طور پر وہ کوشش کر رہے ہیں کہ وہ رابطہ کریں عالمی عدالت انصاف سے، اور وہاں پر اپنا تمام تر جو کیس ہے اس کو پیش کریں، اور اس کو جو اسیسینیشن کی گئی ہے قاسم سلیمانی کی، اس کے اوپر اکاؤنٹیبل کیا جائے ڈونلڈ ٹرمپ کو اور دیگر لوگوں کو۔ اب اس کے اوپر ایران کہتا ہے، ایران کے خلاف جب یہ ایران نے بات کی تو کافی لوگوں نے بات ایران کے خلاف کی کہ ایران جو ہے ایک پولیٹیکل موو کر رہا ہے۔ تو اس کے اوپر ایران کی جانب سے ابھی جواب دیا گیا ہے کہ وہ اس چیز کے اوپر بڑے سیریس ہیں، اور اس کے اوپر وہ مکمل طور پر کام کر رہے ہیں، جبکہ ان کی عدالت عالیہ کے ترجمان کی جانب سے حالیہ ایک بیان جاری کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ ہم اس کے اوپر مکمل تمام تر پہلوؤں کے اوپر بات چیت کر رہے ہیں، مشاورت کر رہے ہیں، اور اس کے بعد ایک پوری پلاننگ کے تحت عالمی عدالت انصاف سے رجوع کیا جائے گا، اور انٹرپول سے بھی رجوع کیا گیا ہے، اور اس میں مطالبہ یہ کیا گیا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ اس نے قتل کیا ہے اور یہ دہشت گردی کا مرتکب ہوا ہے، تو اس کے خلاف اقدامات کیے جائیں۔ اور اس کے علاوہ ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ قاسم سلیمانی کو جب قتل کیا گیا تو وہاں پر جو ایک بندہ تھا جس نے مخبری کی اور ڈیٹا فراہم کیا اسرائیلی موساد کو اور امریکن CIA کو، تو یہ بندہ اس وقت ایران نے گرفتار کیا تھا، اور ابھی انہی دنوں میں وہ اس بندے کو پھانسی بھی دینے جا رہے ہیں۔ تو یہ اس طرح کی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہیں۔ ایران کا ٹیکٹک ابھی تک تو کامیاب نظر آتا ہے، اور تمام تر جو ممالک ہیں جو ایران کے اگینسٹ ہیں، امریکہ، اسرائیل یا عرب ممالک، تو ابھی تک ان کے پاس ایسا کوئی جواز نہیں کہ اس کو بنیاد بنا کر یہ کوئی اقدام کر سکیں ایران کے خلاف۔ ایک اور پروپیگنڈا کیا جا رہا تھا کہ عراق کے اندر
अमेरिकन या नेटो के जो फोर्सेस हैं उनके ऊपर हमला करेगा इजराइल और उसका इल्ज़ाम आयद कर दिया जाएगा ईरान के ऊपर। लेकिन इसको भी जो उनके फॉरेन मिनिस्टर हैं जवाद ज़रीफ, उन्होंने एक्सपोज कर दिया। उन्होंने कहा कि ये इस तरह से प्लान हो रहा है और हम अभी से दुनिया को आगाह करते हैं कि ये हमारे खिलाफ इस तरह से प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। तो ये चीज़ें हैं, ये डेवलपमेंट हो रही है। अब देखना ये है कि ये जो तकरीबन 15 दिन हैं इसमें ईरान का टैक्टिक कामयाब होता है, ईरान इसी तरह से बिहेव करता है, या फिर ईरान रिटेलिएट करता है, और या फिर जितनी भी अमेरिकन फोर्सेस हैं, इजराइल है और दीगर ममालिक हैं, ये बग़ैर किसी जवाज़ के ईरान के ऊपर हमला कर देते हैं। ये इंशाल्लाह जैसे ही वक्त आएगा तो पता लगेगा। उससे पहले जो भी डेवलपमेंट होगी उसके बारे में हम आपको आगाह करते रहेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो में हाजिर होंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।